ਤੇ ਤੱਕ ਯਾਰ की मुखड़ी अखा मीट लिए फिर खोलिए ना। ते तक यार की मुखड़ी अखा खोल लिए अखा मीट लिए फिर खोलिए ना। अखा खोलिए यार ना छीन जावे हरकत विच जिंदगी डोलिए ना। लैके यार नूं नींद प्रेम अंदर यारो सो जाइए फिर बोलिए ना। कारी गुलाम रसूल चिश्ती रख यार नूं कल्ब अंदर जाके जंगलां दे विच टोलिए ना। अजीज़ा ने ग्रामी पहले एक छोटी सी बात ज़हन में आ गई। मसाइल और हैं लेकिन ये बताने लगा हूँ। अक्सर लोग कहते हैं कि आका करीम खाकी हैं, अक्सर लोग कहते हैं कि वो नूरी हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछने लगा हूँ, जिब्रील अलैहिस्सलाम किस चीज़ के बने हैं? नूर के। फरिश्ते और मलाइका नूर के बने हैं। अच्छा, हम ये समझते हैं कि शायद मेरे आका करीम भी उसी नूर के बने हैं। जब सिदरतुल मुंतहा पर गए ना तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर एक कदम भी मैंने आगे बढ़ाया ना तो मेरे पर जल जाएंगे। क्या कौन रहा है? जो नूर के बने हुए हैं। क्या किससे रहा है? जो बज़ाहिर मिट्टी का पुतला है। तो मैं सिर्फ ये बात गोश गुजार करना चाहता हूँ, वो नूर क्या है हमें भी नहीं पता और आपको भी नहीं पता। ज़ाहिर है अल्लाह ने अपनी मिसल कोई चीज़ अगर पैदा की है तो अपने नूर से पैदा की होगी। बाकी कुन फायाकुन है और यकीन कर ले जो अल्लाह के कहने से बन जाए वो अल्लाह का नूर नहीं हो सकता, वो उससे बुलंद तर होगा। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं खुफिया खजाना था, मैंने चाहा पहचान ना जाऊं तो मैंने अपने महबूब को अपनी शक्ल और सूरत पर पैदा किया। इसका मतलब ये है कि वो नूर से भी बाला है। तो अब असल मसाइल की तरफ आते हैं। हम अक्सर लोग ईद के दिन खुशी मनाते हुए मस्जिद में चले जाते हैं। लोग बड़ी खुशी और शादमानी के साथ लोगों को इकट्ठा करके हज पर जाते हैं तो महफिल करवा के जाते हैं, लोग उन्हें छोड़ने जाते हैं। ये मना नहीं है, लेकिन अगर हम अपने नामा अमाल की तरफ देखें तो क्या ईद के दिन खुशी बनती है? क्या हमने वाकई ही रोजे पूरे रखे हैं? क्या हमने रोजों का हक अदा किया है? क्या हमने अपने माल और औलाद की ज़कात अदा की है? क्या हमने सही मायनों में जानवर हलाल पैसे से लेकर कुर्बानी की है? क्या हमारी नमाजों में कोई खोट नहीं है? क्या हम मोमन हैं? क्या हमने कोई ऐब नहीं किया? मैं आपसे पूछता हूँ, बंदा ऐबी हो, गुनाहगार हो, झूठ का खाना खाता हो, ज़कात ना देता हो, रोज़े में भी शक हो कि पता नहीं कबूल हुआ है कि नहीं हुआ, तो फिर क्या वो खुशी के साथ जाएगा? नहीं। वो आदमी इकट्ठे करेगा? शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हज करने जा रहा था, रास्ते में एक नौजवान मिला तो मैंने उसको देखा, ना उसके पास जूते हैं, ना कपड़े हैं, ना खाने का लिबास है, ना पहनने के लिए कपड़े हैं। वो नंगा तिरंगा आदमी जा रहा है। मैंने उससे पूछा कि नौजवान ये क्या हालत है और कहाँ से आया है, कहाँ जाएगा? वो कहने लगा जिसने पैदा किया है उसकी घर की तरफ जा रहा हूँ, यानी कि अल्लाह ने पैदा किया है और अल्लाह के घर की तरफ यानी कि हज करने जा रहा हूँ। मैंने पूछा कि साहबजादे ना लिबास है, ना खाने पीने की चीज़, ना ठहरने की चीज़, सफरा कहते हैं कोई चीज़ बिछा के सोने वाली, तो तू कैसे जा रहा है? उसने कहा जिसने भेजा है, जिसके घर जा रहा हूँ उसको नहीं पता क्या चीज़ की ज़रूरत है, क्या पहनने की ज़रूरत है, कहाँ खाने की ज़रूरत है, कहाँ हाजत की ज़रूरत है। जिसने भेजा है उसी के तवक्कुल पर और उसी की तरफ कदम बढ़ा रहा हूँ उसके फजल के साथ। आप कहते हैं मैं उसकी बात से बड़ा मुतअस्सिर हुआ, अलहदा हो गए। जब मैं हज करने के लिए पहुंच गया तो मैं तवाफ कर रहा था, तीसरा तवाफ था मेरा कि मेरी एक नज़र पड़ी, एक नौजवान बड़ी दूर तन्हा खड़ा है। लोग सब कह रहे हैं अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाह हम हाज़िर हैं, अल्लाह हम हाज़िर हैं, लेकिन वो आदमी दूर खड़ा है। मैंने देखा वो नौजवान वही है जो रास्ते में मिला था। मैंने जल्दी जल्दी तवाफ किया और उसके पास चला गया। मैंने कहा मियाँ साहबजादे, सब लोग तो कह रहे हैं अल्लाहुम्मा लब्बैक, अल्लाह हम हाज़िर हैं,
تم کیلے تنہا یہاں دور کیوں کھڑے ہو؟ اس نے کہا اپنے خوف کی وجہ سے۔ کیا کہا؟ اپنے خوف کی وجہ سے۔ تو آپ کہنے لگے تجھے کس بات کا خوف ہے؟ تو اس نے کہا اس بات کا، میں اگر جا کے کہوں اللہم لبیک میں حاضر ہوں تو آگے سے جواب آ جائے لا کا لبیک میں نہیں جانتا تو کون ہے۔ اللہ اکبر۔ میں اس خوف سے کھڑا ہوں کہ زندگی گناہوں میں گزری ہے، نافرمانی میں گزری ہے، لوگوں کے دل دکھائے ہیں، کوئی عمل مجھ سے ہو نہ سکا، میں اس قابل نہیں ہوں کہ اللہ کا سامنا کر سکا جا کے کہوں کہ اللہ میں حاضر ہوں۔ میں ڈرتا ہوں اگر اللہ نے کہہ دیا کہ میں تیری حاضری کو نہیں مانتا تو پھر میرا تو دنیا میں کوئی رہ نہیں جائے گا جس سے آس رکھ لوں، جس سے امید رکھ لوں، جس سے توقع رکھوں کہ وہ مجھے معاف کر دے گا۔ میں اپنے خوف میں غرق ہو کے کھڑا ہوں۔ کاش اللہ مجھے غرق کر دیتا، میں ریت کے ذرے بن جاتا۔ میں اس کے سامنے یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ اللہم لبیک میں حاضر ہوں۔ میں حاضر والا ہی نہیں ہوں، میں تو گناہوں سے بھرا ہوا ہوں، ابر آلود ہوں، میرے گناہ اتنی ہیں کہ میں سامنا کرتے ہوئے کتراتا ہوں۔ تو آپ کہتے ہیں وہ بھی رو پڑا اور میں بھی رو پڑا۔ میں نے کہا صاحبزادی میرے لیے کوئی وصیت؟ آپ نے کہا جب دنیا سے جا تو 2 گواہ تیرے پاس ہونے چاہیے۔ کیا تجھے پہلا کلمہ آتا ہے؟ اچھا ہمارے کاغذوں میں جو پہلا کلمہ ہے نا، ہم سمجھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اصل میں پہلا کلمہ شہادت ہے۔ جب بھی کوئی آدمی مسلمان ہوتا ہے وہ پڑھایا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے کلمہ سنا اور کہنے لگے مجھ سے بھی سن لو، اور ساتھ ہی فرمایا جو ہلکے ہوتے ہیں نا موت ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے، جب چاہیں وصل پا لیتے ہیں۔ وصل کہتے ہیں کسی کی ذات میں سما جانا، جیسے گندے پانی کی آپ نے بالٹی بھری دریا میں پھینک دی، کیا وہ گندی رہی؟ صاف ہو گئی، پاک ہو گئی۔ تو اس نے جب کلمہ پڑھا تو اس کی روح پرواز کر گئی۔ میں اس لیے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ اگر ثقافت پہ بیٹھ جائیں تو لوگ ہمیں اٹھانے کے لیے آتے ہیں، بٹھانے کے لیے آتے ہیں۔ ہم نماز پڑھنے جائیں تو بڑے اہتمام کے ساتھ جاتے ہیں، محفل میلاد منائیں تو بڑا اہتمام اکٹھا کرتے ہیں۔ بھائی حج کرنا گناہوں سے توبہ کرنا ہے، نماز پڑھنا گناہوں سے بچنے کا نام ہے، جمعہ پڑھنا گناہوں کی توبہ، 7 دن جو پچھلے گناہ کیے اس کی معافی مانگنے کا دن ہے۔ اور معافی مانگنے کے لیے کیا آپ لوگوں کو اگر محلے میں کوئی جھگڑا فساد ہو جائے تو کیا آپ خوشی سے لوگوں کو اکٹھا کریں گے کہ یار میں معافی مانگنے لگا ہوں؟ تو آپ آ جاؤ، تنہائی میں مانگو، میرا اللہ معاف کر دیتا ہے۔ تنہائی میں یاد کرو، اپنے دل کی سانسوں کے ساتھ، دل کی دھڑکن کے ساتھ، اپنی آنکھوں کے ساتھ، اپنی رفتار کے ساتھ، اپنے قدموں کے ساتھ۔ کیوں آج زمین کانپ رہی ہے؟ ترکی میں شدید زلزلہ آیا، کتنے لوگوں نے سجدہ کیا، کتنے لوگوں نے معافی مانگی، کتنی آنکھوں میں آنسو آئے، کتنے لوگوں نے قرآن پاک کھولا، کتنے گھروں میں تلاوت قرآن پاک کی گئی کہ مسلمان بھائی دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ جلال میں ہے، ہم معافی مانگ لیں کہیں ہمارا ملک، ہمارے لوگ دوبارہ نہ زلزلے میں آ جائیں۔ کسی نے نہیں مانگا، ہم ایک دوسرے سے خوش ہو کے بتا رہے ہیں کہ یار ترکی میں زلزلہ آ گیا، آپ کا ملک 80% سیلاب کی وجہ سے رڑ گیا، کتنے لوگوں نے معافی مانگی۔ کیوں؟ ہمیں خوف نہیں ہے، ہمیں مرنے کا خوف نہیں ہے، ہم اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں، ہم اللہ کو مان تو لیتے ہیں لیکن